जदाऊन। और बनी इसराइल ने खुदावन के आगे बदी की, और खुदावन ने उनको 7 बरस तक मिद्यानियों के हाथ में रखा, और मिद्यानियों का हाथ इसराइलियों पर गालिब हुआ, और मिद्यानियों के सबब से बनी इसराइल ने अपने लिए पहाड़ों में खो और गार और कले बना लिए। और ऐसा होता था कि जब बनी इसराइल कुछ बोते थे तो मिद्यानी और अमालेकी और अहले मशरिक उन पर चढ़ आते थे और उनके मुकाबिल डेरे लगाकर गजा तक खेतों की पैदावार को बर्बाद कर डालते। और बनी इसराइल के लिए ना तो कुछ मुआश, ना भेड़ बकरी, ना गाय बैल, ना गधा छोड़ते थे, क्योंकि वो अपने चौपायों और डेरों को साथ लेकर आते और टिड्डियों के दल की मानिंद आते, और वो और उनके ऊंट बेशुमार होते थे। ये लोग मुल्क को तबाह करने के लिए आ जाते थे। सो इसराइली मिद्यानियों के सबब से निहायत खस्ता हाल हो गए, और बनी इसराइल खुदावन से फरियाद करने लगे। और जब बनी इसराइल मिद्यानियों के सबब से खुदावन से फरियाद करने लगे, तो खुदावन ने बनी इसराइल के पास एक नबी को भेजा। उसने उनसे कहा कि खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि मैं तुमको मिस्र से लाया, और मैंने तुमको गुलामी के घर से बाहर निकाला। मैंने मिस्रियों के हाथ से और उन सबों के हाथ से जो तुमको सताते थे तुमको छुड़ाया, और तुम्हारे सामने से उनको दफा किया, और उनका मुल्क तुमको दिया। और मैंने तुमसे कहा था कि खुदावन तुम्हारा खुदा मैं हूं, सो तुम उन अमोरियों के देवताओं से जिनके मुल्क में बसते हो मत डरना, पर तुमने मेरी बात न मानी। फिर खुदावन का फरिश्ता आकर उफ्रा में बलूत के एक दरख्त के नीचे जो युवास अबीअजरी का था बैठा, और उसका बेटा जदाऊन मैं के एक कोहलू में गेहूं झाड़ रहा था, ताकि उसको मिद्यानियों से छुपा रखे। और खुदावंद का फरिश्ता उसे दिखाई देकर उससे कहने लगा कि ऐ जबरदस्त सूरमा, खुदावंद तेरे साथ है। जदाऊन ने उससे कहा, ऐ मेरे मालिक, अगर खुदावंद ही हमारे साथ है तो हम पर ये सब हादसे क्यों गुजरे, और उसके वो सब अजीब काम कहाँ गए जिनका जिक्र हमारे बाप दादा हमसे यूं करते थे कि क्या खुदावंद ही हमको मिस्र से नहीं निकाल लाया। पर अब तो खुदावंद ने हमको छोड़ दिया और हमको मिद्यानियों के हाथ में कर दिया। तब खुदावंद ने उस पर निगाह की और कहा कि तू अपने इसी जोर में जा और बनी इसराइल को मिद्यानियों के हाथ से छुड़ा। क्या मैंने तुझे नहीं भेजा? उसने उससे कहा, ऐ मालिक, मैं किस तरह बनी इसराइल को बचाऊं? मेरा घराना मनस्सी में सबसे गरीब है, और मैं अपने बाप के घर में सबसे छोटा हूं। खुदावंद ने उससे कहा, मैं जरूर तेरे साथ होऊंगा, और तू मिद्यानियों को ऐसा मार लेगा जैसे एक आदमी को। तब उसने उससे कहा कि अब अगर मुझ पर तेरे करम की नजर हुई है तो इसका मुझे कोई निशान दिखा कि मुझसे तू ही बातें करता है, और मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि तू यहां से ना जा जब तक मैं तेरे पास फिर न आऊं और अपना हदिया निकाल कर तेरे आगे न रखूं। उसने कहा कि जब तक तू फिर आ न जाए मैं ठहरा रहूंगा। तब जिदाऊन ने जाकर बकरी का एक बच्चा और 1 एफा आटे की फतीरी रोटियां तैयार की, और गोश्त को एक टोकरी में और शोरबा एक हांडी में डालकर उसके पास बलूत के दरख्त के नीचे लाकर गुजराना। तब खुदावंद के फरिश्ते ने उसे कहा, इस गोश्त और फतीरी रोटियों को ले जाकर उस चट्टान पर रख और शोरबे को उंडेल दे। उसने वैसा ही किया। तब खुदावंद के फरिश्ते ने उस असा की नोक से जो उसके हाथ में था गोश्त और फतीरी रोटियों को छुआ, और उस पत्थर से आग निकली, और उसने गोश्त और फतीरी रोटियों को भस्म कर दिया। तब खुदावंद का फरिश्ता उसकी नजर से गायब हो गया, और जिदून ने जान लिया कि वो खुदावंद का फरिश्ता था। सो जिदून कहने लगा, अफसोस है ऐ मालिक खुदावंद कि मैंने खुदावंद के फरिश्ते को रूबरू देखा। खुदावंद ने उससे कहा, तेरी सलामती हो, खौफ न कर, तू मरेगा नहीं।
تب جدون نے وہاں خداوند کے لیے مذبح بنایا اور اس کا نام یہوہ سلوم رکھا، اور وہ ابھی ازریوں کے افرا میں آج تک موجود ہے۔ اور اسی رات خداوند نے اسے کہا کہ اپنے باپ کا جوان بیل، یعنی وہ دوسرا بیل جو 7 برس کا ہے، لے اور بال کے مذبے کو جو تیرے باپ کا ہے ڈھا دے، اور اس کے پاس کی یسیرت کو کاٹ ڈال۔ اور خداوند اپنے خدا کے لیے اس گڑھی کی چوٹی پر قاعدے کے مطابق ایک مذبح بنا، اور اس دوسرے بیل کو لے کر اس یسیرت کی لکڑی سے جسے تو کاٹ ڈالے گا سوختنی قربانی گزران۔ تب جدون نے اپنے نوکروں میں سے 10 آدمیوں کو ساتھ لے کر جیسا خداوند نے اسے فرمایا تھا کیا، اور چونکہ وہ یہ کام اپنے باپ کے خاندان اور اس شہر کے باشندوں کے ڈر سے دن کو نہ کر سکا، اس لیے اسے رات کو کیا۔ جب اس شہر کے لوگ صبح سویرے اٹھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ بال کا مذبح ڈھایا ہوا اور اس کے پاس کی یسیرت کٹی ہوئی، اور اس مذبے پر جو بنایا گیا تھا وہ دوسرا بیل چڑھایا ہوا ہے۔ اور وہ آپس میں کہنے لگے، کس نے یہ کام کیا؟ اور جب انہوں نے تحقیقات اور پرسش کی تو لوگوں نے کہا کہ یواس کے بیٹے جدون نے یہ کام کیا ہے۔ تب اس شہر کے لوگوں نے یواس سے کہا کہ اپنے بیٹے کو نکال لا تاکہ قتل کیا جائے، اس لیے کہ اس نے بال کا مذبح ڈھا دیا اور اس کے پاس کی یسیرت کاٹ ڈالی ہے۔ یواس نے ان سبوں کو جو اس کے سامنے کھڑے تھے کہا، کیا تم بال کے واسطے جھگڑا کرو گے یا تم اسے بچا لو گے؟ جو کوئی اس کی طرف سے جھگڑا کرے وہ اسی صبح مارا جائے۔ اگر وہ خدا ہے تو آپ ہی اپنے لیے جھگڑے، کیونکہ کسی نے اس کا مذبح ڈھا دیا ہے۔ اس لیے اس نے اس دن جدون کا نام یہ کہہ کر یربال رکھا کہ بال آپ اس سے جھگڑ لے، اس لیے کہ اس نے اس کا مذبح ڈھا دیا ہے۔ تب سب مدیانی اور عمالیکی اور اہل مشرق اکٹھے ہوئے اور پار ہو کر یزریل کی وادی میں انہوں نے ڈیرا کیا۔ تب خداوند کی روح جدون پر نازل ہوئی، سو اس نے نرسنگا پھونکا اور ابی ازر کے لوگ اس کی پیروی میں اکٹھے ہوئے۔ پھر اس نے سارے منسی کے پاس قاصد بھیجے، سو وہ بھی اس کی پیروی میں فراہم ہوئے، اور اس نے آشر اور زبولون اور نفتالی کے پاس بھی قاصد روانہ کیے، سو وہ ان کے استقبال کو آئے۔ تب جدون نے خدا سے کہا کہ اگر تو اپنے قول کے مطابق میرے ہاتھ کے وسیلے سے بنی اسرائیل کو رہائی دینی چاہتا ہے تو دیکھ، میں بھیڑ کی اون کھلیہان میں رکھ دوں گا، سو اگر اوس فقط اون ہی پر پڑے اور آس پاس کی زمین سب سوکھی رہے تو میں جان لوں گا کہ تو اپنے قول کے مطابق بنی اسرائیل کو میرے ہاتھوں کے وسیلے سے رہائی بخشے گا۔ اور ایسا ہی ہوا، کیونکہ وہ صبح کو جو سویرے اٹھا اور اس اون کو دبایا اور اون میں سے اوس نچوڑی تو پیالہ بھر پانی نکلا۔ تب جدعون نے خدا سے کہا کہ تیرا غصہ مجھ پر نہ بھڑکے، میں فقط ایک بار اور عرض کرتا ہوں، میں تیری منت کرتا ہوں کہ فقط ایک بار اور اس اون سے آزمائش کر لوں، اب صرف اون ہی اون خشک رہے اور آس پاس کی سب زمین پر اوس پڑے۔ سو خدا نے اس رات ایسا ہی کیا، کیونکہ فقط اون ہی خشک رہی اور ساری زمین پر اوس پڑی۔ جدعون مدیانیوں کو